भूलने की आदत लाजमी सीखनी चाहिए। जितनी जल्दी हादसात फरामोश करेंगे उतना दर्द बेमायनी हो जाएगा। रिश्तों में सबसे बेहतरीन रिश्ता मुखलिसी का रिश्ता है, यानी ज़ाती मफाद से हटकर सिर्फ और सिर्फ अपनायत का एहसास होना। और ज़िंदगी आपको बहुत कम ऐसे लोगों से मिलाती है जो बगैर किसी मफाद और लालच के आपसे जुड़े हों। ये दुनिया तब तक जन्नत है जब तक वालिदैन जिंदा हैं। दौलत दुनिया की हो या ईमान की, जितनी बढ़ती जाएगी नींद कम होती जाएगी। जिंदगी में जिस मुकाम पर भी पहुंचो, अपना पुराना मुकाम कभी ना भूलो। ना उम्मीदी गुनाह है, जिंदगी कहीं से भी शुरू हो सकती है। हमने वक्त से बहुत कुछ सीखा है। सबसे अहम सबक ये था कि कोई किसी का नहीं होता। हर बर्बादी के लिए किसी की बद्दुआ जरूरी नहीं होती। किसी का सब्र भी आपको तबाह बर्बाद कर सकता है। दुनिया में सबसे ज्यादा नफरतों का सामना सच बोलने वालों को करना पड़ता है। वालिदैन की बातों पर इतना यकीन तो रखें जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी लगेगी मगर फायदेमंद जरूर साबित होगी। वक्त एक दिन पलटा खा ही जाता है। अकड़ वाले भी तहज्जुद में रो पड़ते हैं। रेस में जीतने वाला घोड़ा नहीं जानता कि कामयाबी क्या होती है। वो दौड़ता है तो सिर्फ अपने मालिक से मिलने वाली तकलीफ की वजह से। तो आप कभी भी अपने आप को तकलीफ में पाओ तो समझ जाना कि तुम्हारा मालिक चाहता है कि जीत तुम्हारी हो। मदद करना सीखिए फायदे के बगैर। मिलना जुलना सीखिए मतलब के बगैर। आजिज़ी से चलना सीखे गुरूर के बगैर। जिंदगी जीना सीखे दिखावे के बगैर। काश जिंदगी उल्टी शुरू होती। काश हम बूढ़े पैदा होते, खाते पीते आराम करते, फिर जवान होते और काम करते, फिर बचपन आता, खेलते कूदते जिंदगी को एंजॉय करते और फिर माँ की गोद में सर रख कर आखिरी सांसें लेते। रब को राजी करो, दुनिया किसी से राजी नहीं होती। रिश्तों की कदर कीजिए क्योंकि फिर तस्वीरें किसी की कमी को पूरा नहीं कर सकती। नफरतें मरीज बना देती हैं और मोहब्बतें पार लगा देती हैं। नफरतें आपको कमज़ोर करती हैं और मोहब्बतें आपको तवाना करती हैं। ज़रूरी नहीं कुछ गलत करने से दुख मिले। हद से ज़्यादा अच्छा होने की भी कीमत चुकानी पड़ती है। फ़र्क तो काफ़ी है तेरी और मेरी तालीम में। तूने उस्ताद से सीखा है और मैंने हालात से। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह उस ज़ुबान से निकली हुई कोई भी दुआ रद्द नहीं करता जो उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजती हो। 3 काम अल्लाह को बहुत पसंद है। टूटे हुए दिलों को जोड़ना, ना चाहते हुए भी किसी को मुआफ़ करना और किसी के गुनाह पर पर्दा डालना। 3 लोग हमेशा परेशान रहते हैं, मददगार, वफादार और दिल के साफ। कुफर के बाद सबसे बड़ा गुनाह किसी की दिल आज़ारी है। किसी पे तब तक भरोसा न करो जब तक उसे अपने लिए गुस्से में न देख लो। सिर्फ 2 लोग मुकद्दर वाले होते हैं, एक वो जिन्हें वफादार दोस्त मिलता है और दूसरा वो जिनके पास माँ की दुआएं होती हैं। बचपन से सिखाया जाता है अल्लाह से डरो, लेकिन ये गलत है। अल्लाह से इतनी मोहब्बत करो कि उसकी नाराज़गी से डरो। दोस्तों के गम में शामिल हुआ करो हर हाल में, लेकिन खुशियों में तब तक न जाना जब तक वो खुद ना बुलाएं। जो शख्स अपनी तकलीफ को 3 दिन तक लोगों से पोशीदा रखे और अपनी तकलीफ की शिकायत सिर्फ अपने अल्लाह से करे तो अल्लाह पर उसका ये हक है कि उसे तंदुरुस्ती दे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारा एक रब है, फिर भी तुम उसे याद नहीं करते, लेकिन उसके कितने बंदे हैं, फिर भी वो तुम्हें नहीं भूलता। खुदा के नज़दीक किसी इंसान की इज्जत जितनी ज़्यादा होती जाती है, उसका इम्तिहान भी उस कदर सख्त होता चला जाता है। अगर किसी की तकलीफ देखकर तुम्हें तकलीफ होने लगे तो समझ लेना तुम अल्लाह के बनाए हुए बेहतरीन इंसान हो। जब लोग गुस्से में हो तो उनकी बात गौर से सुना करो, क्योंकि असल हकीकत तब सामने आती है। कभी तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांग कर तो देखो, तुम्हें अपने लिए दुआ मांगने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। दोस्त के साथ उस नमक की तरह रहो जो खाने में दिखाई नहीं देता, लेकिन अगर ना हो तो उसकी कमी बहुत महसूस होती है। जिंदगी के हर मोड़ पर सुलह करना सीखो, क्योंकि झुकता वही है जिसमें जान होती है। अकड़ना तो मुर्दे की पहचान होती है।
किसी पे तब तक भरोसा न करो जब तक उसे अपने लिए गुस्से में ना देख लो। दुरूद शरीफ वाहिद ऐसी इबादत है जो जुबान से निकलते ही कबूल हो जाती है। मेहनत का फल और मसले का हल रब देगा, ये मत सोचो कब देगा, जब देगा बेहिसाब देगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मर्द जवानी में अपने अमाल से अपनी बेटी का नसीब लिख रहा होता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, उस शख्स में हरगिज दिलचस्पी ना लो जो तुमसे दूरी इख्तियार करता हो। सूरह इनाम जिस मरीज पर भी पढ़ी जाए उसे अल्लाह ताला शिफा अता फरमाता है। बेफिक्र हो जाओ, अल्लाह मुखलिस लोगों के साथ नाइंसाफी नहीं करता। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए 3 बातें पसंद नहीं करता, बिला वजह की गपशप, फजूल खर्ची और लोगों से मांगना। पूछा गया, कैसे पता चलेगा कि कौन कितना कीमती है? फरमाया, जिसमें जितना ज्यादा एहसास होगा वो उतना ज्यादा कीमती होगा। इस सोच के साथ जिंदगी में आगे बढ़ो कि अल्लाह ने यकीनन बेहतरीन ही सोचा होगा। हमेशा ऐसे शख्स को सुना करो जो आपको इज्जत दे, क्योंकि इज्जत मोहब्बत से कहीं ज्यादा खास होती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जब तुम्हें लगे तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा तुम्हारा रहेगा। ज्यादा सोचने से बेहतर है कि इस्तगफार किया जाए। ज्यादा सोचना मुश्किलात को बढ़ाता है और इस्तगफार मुश्किलात का हल है। नमाज पढ़ा करो, कोई मिले ना मिले अल्लाह मिल जाता है, और जब अल्लाह मिल जाता है तो सब मिल जाता है। शक को अपने ऊपर गालिब मत आने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई हमदर्द नहीं मिल सकेगा। इंसान जिंदगी से मायूस हो तो कामयाबी भी नाकामी नजर आती है। परेशान मत हुआ करो, ठोकर हमेशा उन्हें ही लगती है जिन्हें अल्लाह थामना चाहता है। लोगों की असलियत सामने आ जाना भी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। जब दिल उदास हो और वजह भी समझ न आ रही हो तो सूरह रहमान पढ़ लिया करो, दिल को सुकून आ जाएगा। जिंदगी में कभी मायूस ना हो, क्योंकि ठोकरें भी उन्हें ही लगती हैं जिन्हें अल्लाह थामना चाहता है। तन्हा चलना शुरू करो तो हर रास्ते में अल्लाह थाम लेता है। जो लोग बर्दाश्त करते हैं उनके साथ उठा बैठा करो, इस तरह तुम्हारी कुव्वत बर्दाश्त बढ़ेगी। जब आप रब से मोहब्बत करते हैं तो वो आपके दिलों में सिर्फ उन्हीं लोगों को बसने देता है जो आपकी मोहब्बत के काबिल होते हैं। हर उस चीज़ को तोड़ दो जिसको इंसान ने बनाया है, लेकिन इंसान का दिल कभी मत तोड़ना जिसको अल्लाह ने बनाया है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, उन लोगों पर एतबार करो जो तुम्हारी 3 बातें भांप सकें, तुम्हारी हंसी में पोशीदा दर्द, तुम्हारे गुस्से में तुम्हारा प्यार, तुम्हारी खामोशी में पोशीदा वजह। अपने अंदर परिंदे की तरह आजिज़ी पैदा करो जो आसमान की बुलंदियों को छू कर भी अपनी गर्दन झुका कर रखता है। अक्लमंद वो है जो शख्स अंजाम सोच कर काम करे। कभी मुश्किल में किसी बुज़दिल से मशवरा मत लेना, क्योंकि वो तुम्हारी बची हुई हिम्मत को भी खत्म कर देगा। धोखा देने के 1000 तरीके हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करना है। जब दुआ करते वक्त तुम्हारी आंखों से आंसू आने लगे तो समझ जाना तुम्हारी दुआ बारगाहे इलाही में कबूल हो चुकी है। जिस्मानी रिश्ते मुख्तसर जिंदगी तक महदूद होते हैं, आखिरत में हम उनके साथ होंगे जिनसे रूहानी मोहब्बत हो। जब कोई दोस्त तुम्हें अपना राज बताए तो समझ लेना कि वो अपनी इज्जत तुम्हें अमानत देता है, उसमें कभी भी खयानत मत करना। दिल जीतना चाहते हो तो आवाज में नरमी पैदा करो। जब दिल थक जाए तो जान लो कि आसमान से तुम्हारी मदद के लिए कबूलियत का अब कोई ना कोई दरवाजा खुलने लगा है। सबसे बड़ा जाहिर वो है जो एक पत्थर से 2 दफा ठोकर खाए। हक के रास्ते में सबसे बड़ी सख्ती ये आती है कि इंसान तन्हा रह जाता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, दुनिया में 2 काम बहुत मुश्किल हैं, एक इसके साथ रहना जिसके साथ मोहब्बत ना हो, दूसरा उसके बगैर रहना जिससे मोहब्बत हो। 3 रिश्ते बेनकाब हो जाते हैं, बुढ़ापे में औलाद, मुसीबत में दोस्त और गुर्बत में बीवी।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انسان اپنی دعاؤں سے ہی اپنا مقدر لکھتا ہے اور انسان کی دعائیں ہی انسان تک وہ سب کچھ لے آتی ہیں جو اس کے نصیب میں بھی نہیں لکھا ہوتا۔ اگر کوئی تم سے بھلائی کی امید رکھے تو اسے مایوس مت کرو، کیونکہ لوگوں کی ضرورت کا تم سے وابستہ ہونا تم پر اللہ کا خاص کرم ہے۔ جو شخص ہمیشہ تمہاری خوشی چاہے، اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہونی چاہیے۔ جب تم بغیر کسی وجہ سے خوشی محسوس کرو تو یقین کر لو کہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی جگہ آپ کے لیے دعا کر رہا ہے۔ ہمسفر خوبصورت نہ بھی ہو مگر قدر کرنے والا ہونا چاہیے، کیونکہ گھر پیسے اور طاقت سے نہیں بلکہ محبت اور اتفاق سے بنتے ہیں۔ اچھے کے ساتھ اچھے رہو، لیکن برے کے لیے برے مت بنو، کیونکہ تم پانی سے خون صاف کر سکتے ہو، خون سے خون نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص تمہارے خون میں سے نہ ہو پھر بھی تمہیں عزت دے اور پیار دے، بے شک وہ تمہارے لیے ایک بہترین رشتہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تہجد میں مانگی گئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، کیونکہ تہجد کے وقت اللہ کا عرش پہلے آسمان پر آ جاتا ہے۔ جو اپنے نصیب پر اکثر روتے رہتے ہیں، انہیں یہ خبر ہی نہیں ہوتی کہ ان کے رب نے ان کے حق میں اور بھی بہتر لکھا ہوتا ہے۔ اگر موت کے بعد اپنی مرضی کی زندگی گزارنا چاہتے ہو تو موت سے پہلے رب کی مرضی کی زندگی گزار دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، دنیا میں دو کام بہت مشکل ہیں، ایک اس کے ساتھ رہنا جس سے محبت نہ ہو، دوسرا اس کے بغیر رہنا جس سے محبت ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو نمازی عشاء کے بعد سورہ ملک پڑھتا ہے، اللہ اسے قبر کی سختی، موت کی تلخی اور جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھتا ہے۔ اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو نہ امید رکھو نہ شکوہ کرو۔ انسان رہ سکتا ہے محبت کے بغیر، رشتوں کے بغیر، لوگوں کے بغیر، مگر انسان اللہ پاک کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اگر کوئی تم سے جلتا ہے تو بجائے غصہ ہونے کے ان کی جلن کی قدر کرو، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو تمہیں خود سے بہتر سمجھتے ہیں۔ خوبصورت چہرہ بھی بوڑھا ہو جاتا ہے، پرکشش جسم بھی ایک دن ڈھل جاتا ہے، لیکن ایک اچھا انسان ہمیشہ اچھا انسان ہی رہتا ہے۔ رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات برداشت کرنے میں ہے۔ اگر بے عیب انسان تلاش کرو گے تو اکیلے رہ جاؤ گے۔ لوگوں کے ساتھ ایسا برتاؤ رکھو جیسا برتاؤ تم اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب تم کسی کو اکیلا دیکھو تو سمجھ جاؤ کہ وہ سچا انسان ہے، کیونکہ بھیڑ ہمیشہ منافق کے ساتھ ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، زیادہ سوچنے سے بہتر ہے استغفار کیا جائے۔ زیادہ سوچنا مشکلات کو بڑھاتا ہے اور استغفار مشکلات کا حل ہے۔ صرف دو لوگ مقدر والے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہیں خیال رکھنے والا ہمسفر ملتا ہے اور دوسرا وہ جن کے پاس ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ مسکراہٹ روح کے دروازے کھول دیتی ہے، خاموشی غصے کا بہترین علاج ہے، شرم کی کشش حسن سے زیادہ ہے، نامکمل علم فساد پیدا کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انسان کی ذہنیت بھی عجیب ہے، بیماری کے خوف سے کھانا تو چھوڑ سکتا ہے لیکن دوزخ کے خوف سے گناہ نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، انسان کو اچھی سوچ پہ وہ انعام ملتا ہے جو اسے اچھے اعمال پہ بھی نہیں ملتا، کیونکہ سوچ میں دکھاوا نہیں ہوتا۔ کوئی تم سے بھلائی کی امید رکھے تو اسے مایوس مت کرو، کیونکہ لوگوں کی ضروریات کا تم سے وابستہ ہونا تم پر اللہ کی عنایت ہے۔ زندگی میں قدم اور قلم بہت سوچ سمجھ کر اٹھانا چاہیے۔ الفاظ ہی سب کچھ ہوتے ہیں، دل جیت بھی لیتے ہیں اور دل چیر بھی دیتے ہیں۔ مصیبت کے عالم میں بھی مطمئن نظر آؤ اور مشکلات کے باوجود خوش باش رہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے تو وہ اس کی حفاظت اور پناہ میں آ جاتا ہے، اور جو اس پر بھروسہ رکھتا ہے وہ اپنے سب کام اس کے سپرد کر دیتا ہے۔ مومن اس کے ساتھ بھی انصاف کرتا ہے جو اس کے ساتھ انصاف نہیں کرتا۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، جب کوئی چیز اپنے والدین کو دو تو اس طرح دو جس طرح کوئی غلام اپنے آقا کے سامنے کوئی چیز پیش کرتا ہے۔ بے شک مشکل کے ساتھ آسانی، مشکل وقت پر صبر کرنا اور بہتر وقت پر شکر کرنا مومن کی پہچان ہے۔
مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، برائی کو خود میں اور اچھائی کو دوسروں میں تلاش کرو، یہی انسان کی سب سے بڑی اصلاح اور اس میں ہی فلاح ہے۔ ناپسند صفات سے پرہیز کرنے سے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ جو شخص یتیموں اور مسکینوں کا خبرگیر ہو وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں معزز ہے۔ جہاں بھی رہو خدا سے ڈرو، ہمیشہ حق بات کہو اگرچہ تلخ ہو۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، کیا میں تمہیں جنت کے میوے کا پتہ بتاؤں؟ وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے، مگر اخلاص کے ساتھ۔ لوگوں سے اس طرح گھل مل جاؤ کہ اگر مر جاؤ تو وہ تم پر روئیں، اور اگر کہیں چلے جاؤ تو تمہارے آنے کے منتظر رہیں۔ بہترین لوگ بہترین نیت رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے رب ان کے تمام کام سنوارتا ہے، اور جس کا کام رب سنوار دے اسے کوئی کیسے بگاڑ سکتا ہے۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر دے گا۔ جب دل گھبرائے تو سورہ علم نشرح پڑھ لیا کرو، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ قدر کرو ان کی جو تم سے بنا مطلب کی چاہت رکھتے ہیں، دنیا میں خیال رکھنے والے کم اور تکلیف دینے والے زیادہ ہوتے ہیں۔ اپنی سوچ کو پانی کے قطروں سے بھی زیادہ شفاف رکھو، کیونکہ جس طرح قطروں سے دریا بنتا ہے اسی طرح سوچوں سے ایمان بنتا ہے۔ اچھے وقت کی 5 نشانیاں۔ فجر کے وقت آنکھ کھلنا، جس کو دین کی سمجھ آنی شروع ہو جائے، جو آزمائش کے وقت صبر سے کام لے، چہرے پر رونق آنے لگ جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب کسی کے چہرے پر رونق آنی شروع ہو جائے تو سمجھ لینا اچھا وقت آنے والا ہے۔ جس انسان کے خرچے میں کمی آنے لگ جائے اور رزق میں برکت پیدا ہو جائے۔ سچائی ہمیشہ خاموش رہنے والے انسان کے اندر ہی ملتی ہے، جھوٹ بولنے والے تو ہمیشہ شور مچاتے ہیں۔ مال، اولاد اور زندگی دنیا کی زینت ہے، اور نیک عمل آخرت کی کھیتی ہے۔ کبھی تم دوسروں کے لیے دل سے دعا مانگ کر تو دیکھو، تمہیں اپنے لیے دعا مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر نماز پڑھنے والے کو علم ہو جائے کہ کیسی رحمتوں نے اسے گھیر رکھا ہے تو وہ کبھی سجدے سے سر نہ اٹھائے۔ دوستی کا بھرم صرف وہ لوگ رکھ سکتے ہیں جن کے وجود میں سمندر جتنا دل ہو۔ کسی کا دل مت دکھاؤ، ہو سکتا ہے وہ تمہیں ایسے چاہتا ہو جیسے مرنے والا زندگی۔ ایسی تمام باتوں اور کاموں سے پرہیز رکھ جو آخرت اور دین کی خرابی کا باعث ہیں۔ اپنا کردار بنانے میں اتنا مشغول ہو جاؤ کہ دوسروں پر تنقید کرنے کا وقت ہی نہ ملے۔ روتا وہی انسان ہے جس نے رشتہ دل سے نبھایا ہو، ورنہ مطلب کا رشتہ رکھنے والوں کی آنکھوں میں نہ شرم ہوتی ہے نہ پانی۔ جب تم کسی شخص کو اس کی دولت کی وجہ سے عزت دینے لگ جاؤ تو سمجھ جانا تم نے اپنا ایمان کھو دیا۔ کسی کو تم دل سے چاہو اور وہ تمہاری قدر نہ کرے، یہ اس کی بد نصیبی ہے، تمہاری نہیں۔ ہمیشہ سمجھوتا کرنا سیکھو، کیونکہ تھوڑا سا جھک جانا کسی رشتے کو ہمیشہ کے لیے توڑ دینے سے بہتر ہے۔ کوشش کرو کہ تم دنیا میں رہو، دنیا تم میں نہ رہے، کیونکہ کشتی جب تک پانی میں رہتی ہے خوب تیرتی ہے، لیکن جب پانی کشتی میں آ جاتا ہے تو وہ ڈوب جاتی ہے۔ خاموشی ایک عظیم نعمت ہے، خاص طور پر اس وقت جب اختلافات زیادہ ہوں، آوازیں بلند ہوں، علم کی کمی ہو اور دلیل کی کوئی اوقات نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنا سر اونچا رکھو کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن اپنی نگاہیں نیچی رکھو تاکہ پتہ چلے تم ایک باعزت گھرانے سے تعلق رکھتے ہو۔ صرف پیسے کا ہونا رزق نہیں ہے، نیک اولاد، اچھا اخلاق اور مخلص دوست بھی رزق میں شامل ہیں۔ جس انسان کی جان نکل جائے وہ زندہ نہیں رہتا، لیکن جس انسان کا احساس نکل جائے وہ انسان ہی نہیں رہتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو شخص بے بسی کے وقت 5 بار یا ربا نہ کہے، اللہ پاک سے جو دعا مانگتا ہے وہ عطا کرتا ہے۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، وہ تمہیں امید سے بڑھ کر دے گا۔ اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو نہ کسی سے امید رکھو، نہ شکوہ کرو۔ کسی کے برے کہہ دینے سے نہ ہم برے ہو جاتے ہیں نہ اچھے۔ اپنی زبان سے ہر شخص اپنا ظرف دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔
بچے کو جب کوئی تکلیف یا بیماری آتی ہے تو اللہ اس بچے کی بیماری کے بدلے بچے کی ماں کے گناہ معاف فرماتا ہے۔ جو ذات رات کو درختوں پر بیٹھے پرندوں کو نیند میں گرنے نہیں دیتی، وہ ذات انسان کو کیسے بے یار و مددگار چھوڑ سکتی ہے۔ رشتوں کو مضبوط رکھنے کے 2 راز: جب آپ غلط ہوں تو اپنی غلطی تسلیم کریں، جب آپ صحیح ہوں تو صرف خاموشی اختیار کریں۔ مشکلات ہمیشہ بہترین لوگوں کے حصے میں آتی ہیں کیونکہ وہ اس کو بہترین طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا، یہ کیسے پتہ چلے گا کہ جو پریشانی یا مصیبت ہم پر آئی ہے وہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے یا ہم پر اللہ کی طرف سے سزا ہے؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، جو مصیبت تجھے اللہ کی طرف لے جائے وہ آزمائش ہے، جو مصیبت تجھے اللہ سے دور کر دے وہ سزا ہے۔ تمہاری تقدیر اتنی دفعہ بدلتی ہے جتنی دفعہ تم اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہو۔ جو ظلم کے ذریعے عزت چاہتا ہے اللہ اسے انصاف کے ذریعے ذلیل کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں جنت کے شوق میں عبادت نہیں کرتا، یہ تجارت ہے، اور نہ ہی جہنم کے خوف سے کرتا ہوں کہ یہ غلامی ہے۔ میں صرف اور صرف اس لیے عبادت کرتا ہوں کہ میرا رب عبادت کے لائق ہے۔ تم جو خواب دیکھتے ہو ان کی تعبیر تمہاری دعائیں لکھتی ہیں۔ تمہارے ہاتھوں کا اللہ کے روبرو اٹھنا تمہارا نصیب بدل دیتا ہے۔ مجھے تعجب ہے اس شخص پہ جو اپنی برائیوں کو جانتا ہے لیکن جب اسے برا کہا جائے تو ناراض ہو جاتا ہے۔ لوگ جتنا بھی دل دکھائیں یہ یاد رکھا کریں کہ جب اللہ کے بندے ہمیں توڑتے ہیں تو ان کا توڑنا ہمیں اللہ سے جوڑتا ہے۔ انسان مایوس اور پریشان تب ہوتا ہے جب وہ اپنے اللہ کو راضی کرنے کی بجائے لوگوں کو راضی کرنے میں لگ جاتا ہے۔ قدر کرو ان کی جو تم سے بنا مطلب کی چاہت کرتے ہیں۔ دنیا میں خیال رکھنے والے کم اور تکلیف دینے والے زیادہ ہیں۔ جب بھی تم چاہو کہ تمہاری دعا عرش تک پہنچے اور مستجاب ہو جائے تو پہلے اپنے والدین کے لیے دعا مانگو۔ جو تمہاری خاموشی سے تمہاری تکلیف کا اندازہ نہ کر سکے اس کے سامنے زبان سے اظہار کرنا صرف لفظوں کو ضائع کرنا ہے۔ کوئی ناراض ہو تو کتنی منتیں کرنی پڑتی ہیں اسے منانے کے لیے، اور ایک اللہ پاک کی ذات ہے جو ایک آنسو سے عمر بھر کے گناہ معاف کر کے مان جاتا ہے۔ کسی کے دل میں محبت پیدا کر کے اسے چھوڑ دینا اسے قتل کر دینے کے برابر ہے۔ کسی کے خلوص اور پیار کو اس کی بیوقوفی مت سمجھو، ورنہ کسی دن تم خلوص اور پیار تلاش کرو گے اور لوگ تمہیں بیوقوف سمجھیں گے۔ تمہارا رب جس چیز کو تمہارے قریب کر دے اس میں حکمت تلاش کرو، اور جس چیز کو تم سے دور کر دے اس پر صبر کرو۔ جتنا زیادہ اللہ کا شکر ادا کرو گے اللہ تمہیں اتنا زیادہ عطا کرے گا۔ اگر صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ ہر مصیبت کے عوض نعمت عطا فرمائے گا۔ بیوقوف عورت اپنے شوہر کو غلام بناتی ہے اور غلام کی بیوی بن کر زندگی گزارتی ہے، لیکن عقل مند عورت اپنے شوہر کو بادشاہ بناتی ہے اور بادشاہ کی بیوی بن کر زندگی گزارتی ہے۔ یہ دنیا بھی کتنی عجیب ہے، بے حیا کو خوبصورت، دھوکے باز کو عقل مند اور ایماندار کو بیوقوف سمجھتی ہے۔ اگر تم اسے نہ پا سکو جس کو تم چاہتے ہو مگر اسے ضرور پا لینا جو تمہیں چاہتا ہو، کیونکہ چاہنے سے چاہیے جانے کا احساس زیادہ خوبصورت ہوتا ہے۔ رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنے میں ہے۔ بے عیب انسان تلاش کرو گے تو تنہا رہ جاؤ گے۔ جو دکھ دے اسے چھوڑ دو، لیکن جس کو چھوڑ دو اسے دکھ نہ دو۔ لوگوں کو اسی طرح معاف کرو جیسے تم خدا سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کر دے۔ کپڑے، شکل اور زبان ہمیشہ جھوٹ بولتی ہے، انسان کی اصلیت وقت آنے پر پتہ چلتی ہے۔ اللہ آزماتا ہے اس چیز سے جو تمہیں بہت پیاری ہوتی ہے تاکہ اس چیز کے ملنے کی طرف تمہیں اللہ سے ملا دے۔ طبیعت میں نرمی اور سخاوت انسان کو دشمنوں کے دلوں میں بھی محبوب بنا دیتی ہے۔ جھوٹ بول کر جیتنے سے اچھا ہے تم سچ بول کر ہار جاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر میری زندگی میں دکھ نہ ہوتے تو میں اپنے رب کے ساتھ دعا کا رشتہ کیسے نبھاتا۔
जिंदगी इस तरह बसर करो कि देखने वाले तुम्हारे दर्द के बजाय तुम्हारे सब्र पर रश्क करें। खुदा से जब भी मांगो तो मुकद्दर मांगो, अकल नहीं, क्योंकि मैंने बहुत से अकल वालों को मुकद्दर वालों के दर पर देखा है। गम को दूर करने वाली बेहतरीन चीज तकदीर इलाही पर भरोसा करना है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हर मुश्किल के वक़्त कहा करो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, मुश्किल आसान हो जाएगी। इंसान की तमाम परेशानियां दो बातों की वजह से हैं। तकदीर से ज्यादा चाहता है, वक़्त से पहले चाहता है। अगर तुम इस वक़्त मुस्कुरा सकते हो जब तुम पूरी तरह टूट चुके हो, तो यकीन जानो दुनिया में तुम्हें कभी कोई नहीं तोड़ सकता। जिसे मौत का इंतजार होता है वो नेक कामों में जल्दी करता है। तौबा रूह का गुस्ल है, जितनी बार की जाए रूह में निखार पैदा होता है। अपनी जवानी के धोखे में मत आना कि ये अनकरीब तुमसे छीन ली जाएगी। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मोहब्बत दूर के लोगों को करीब, अदावत करीब के लोगों को दूर कर देती है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, दौलतमंद होने से इंसान अपने आप को भूल जाता है और दौलत ना होने पर लोग उसे भूल जाते हैं। सिर्फ एक ऐसी मोहब्बत है जिसमें ताना नहीं, इल्ज़ाम नहीं, रुसवाई नहीं, शर्मिंदगी नहीं, बेसुकूनी नहीं, वो है अल्लाह की मोहब्बत। जब तुम्हारी जान को खतरा हो तो सदका देकर जान बचाओ, और जब तुम्हारे दीन को खतरा हो तो जान देकर दीन बचाओ। जिंदगी में आगे बढ़ना है तो बहरे हो जाओ, क्योंकि बाज लोगों की बातें मायूसी में इजाफा कर देती हैं। ऐ लोगों, दुनिया को छोड़ दो कि दुनिया की मोहब्बत अंधा, बहरा और गूंगा बना देती है और सरबुलंद अफराद को भी ज़लील और रुसवा कर देती है। जो आदमी अल्लाह ताला को याद करता है, अल्लाह ताला उसकी अकल में रोशनी और नूर पैदा कर देता है। इंतकाम में इतनी कुव्वत नहीं है जितनी कुव्वत सब्र में है। लोग इंतकाम लेकर सब्र की कुव्वत को ख़त्म कर देते हैं। मांगी हुई मोहब्बत जहर से भी ज़्यादा बदतर होती है। गरीबों के साथ बैठा करो ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। इज्जतदार मर्द की निशानी ये है कि वह औरत को कभी गाली नहीं देता। आपको जिस शख्स से मोहब्बत हो जाए उसकी आखिरत के बारे में सोचा करो कि उसको कैसे बेहतर बनाया जाए। ये तुम्हारी मोहब्बत की सबसे बड़ी दलील होगी। अक्लमंद वो है जो अपनी जुबान को गीबत से बचाए, और मोमिन वो है जिसका दिल शक से पाक हो। अक्लमंदी ये है कि तुम वो कहो जो जानते हो और जो कहो उस पर अमल करो। अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि तुम्हारी हर तकलीफ के बदले तुम्हारे लिए कितनी आसानियां लिख दी जाती हैं, तो तुम कभी भी अपने हाल पर ना रोओगे। अपने जज्बात जाहिर करो तो सिर्फ अल्लाह पाक के आगे। कोई किसी का दर्द नहीं समझ सकता सिवाय अल्लाह पाक के। इंसान वाहद ऐसी मखलूक है जिसका जहर अल्फाज में होता है। एक बात पर ईमान रखो कि जब अल्लाह की रज़ा होगी तब हर चीज़ अता होगी। खामोशी अपना लो मगर किसी से शिकवा ना करो। जब इज़्ज़त ना मिले तो किनारा कर लो। खुशकिस्मत है वो इंसान जिसके लिए कोई रोए, मगर बदकिस्मत है वो इंसान जिसकी वजह से कोई रोए। फर्श वाले तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते अगर अर्श वाले से तुम्हारा ताल्लुक मजबूत है। अपने जिस्म को ज़रूरत से ज़्यादा ना संवारो, इसे तो मिट्टी में मिल जाना है। संवारना है तो अपने रूह को संवारो, क्योंकि उसे अल्लाह ताला के पास जाना है। जब कोई परेशानी ना हल हो रही हो और ना ही ख़त्म हो रही हो तो आप दुरूद शरीफ की कसरत करें, मुश्किल ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह पाक से कभी ना उम्मीद मत होना, क्योंकि वो कतरा मांगने पर भी समंदर अता कर देता है। अपने तमाम दुश्मनों को माफ़ कर दो, लेकिन इन लोगों को कभी माफ़ ना करो जो तुम्हारे रिज़्क़ और इज़्ज़त के दुश्मन हों। आकिल अपने काम पर और जाहिल अपनी उम्मीदों पर भरोसा करता है। आकिल कमाल चाहता है और जाहिल माल चाहता है। अगर नस्लों में सरदारी चाहते हो तो खिलाने वाली सोच रखो, खाने वाली सोच ना रखना, वरना गुलामी आदत बन जाएगी। जो अल्लाह के सिवा किसी दूसरे से नफ़ा पहुंचने की उम्मीद रखता है, उसकी उम्मीदें झूठी साबित होती हैं। कभी किसी को धोखा मत देना। अगर किसी को छोड़ना हुआ तो वजह बताकर छोड़ना, वजह बनाकर नहीं।
ورنہ उस शख्स का एक एक आंसू तुम्हारी जिंदगी तबाह कर देगा। जो ज्यादा हंसता है उसका दिल मुर्दा हो जाता है, जो ज्यादा गुस्सा करता है वो जल्द हलाक हो जाता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैं तुम्हें दोस्त दुश्मन सब से अदल करने की और अमीरी गरीबी में खुदा से डरते रहने की वसीयत करता हूँ। जब अल्लाह किसी से खुश होता है तो उसके लिए नेकी आसान और गुनाह करना मुश्किल कर देता है। जो अपने गुस्से पर गालिब आ जाए वो शैतान पर फतह पाता है, जो अपने गुस्से से मगलूब हुआ शैतान उस पर फतह पाता है। मदद करना एक महंगा तोहफा है, इसलिए सबसे इसकी तवक्का नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बहुत कम लोग दिल के अमीर होते हैं। इस चीज़ का गम ना करें कि आपने गलत इंसान पर मोहब्बत ज़ाया कर दी है, क्योंकि अल्लाह ताला वही मोहब्बत आपको सही इंसान के ज़रिए वापस लौटा देगा। कभी किसी के सामने अपनी सफाई पेश ना करो, क्योंकि जिसे तुम पर यकीन है उसे ज़रूरत नहीं, और जिसे तुम पर यकीन नहीं वो मानेगा नहीं। कभी अपने दोस्त की सच्चाई का इम्तिहान ना लो, क्या पता उस वक़्त वो मजबूर हो और तुम गलत फहमी में एक अच्छा दोस्त खो बैठो। फजर और तहज्जुद खामोश नमाजी हैं, इनमें बहाए गए आंसुओं की पुकार सिर्फ अल्लाह देखता और सुनता है। जिनका इरादा हो साथ चलने का वो बहाने नहीं रास्ते ढूंढते हैं। वक़्त के साथ चलना ज़रूरी नहीं, सच्चाई के साथ चलो, एक दिन वक़्त तुम्हारे साथ चलेगा। बस अल्लाह ही तो है जिसे तमाम बातें बिला झिझक बता दी जाती हैं। जितने राजदार कम बनाओगे उतने ही धोखे कम खाओगे, क्योंकि हमारी कमजोरियां ही तो दुश्मन को ताकतवर बनाती हैं। जो मान रखने के लिए हार जाएं, उनसे कभी नहीं जीता जा सकता। किस किस को राजी करेंगे, यहाँ तो लोगों के मियार रोज ही बदलते हैं। बस एक रब को राजी कर लें, सारे मसले हल हो जाएंगे। कहते हैं मुंह से हमेशा अच्छी बात निकालें, क्या पता कौन सी घड़ी कबूलियत की हो। हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सी तकलीफ़ें सिर्फ अपनी लंबी ज़ुबान और बेमहल अल्फाज की वजह से झेलते हैं। बहुत दूर तक जाना पड़ता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नज़दीक कौन है। ज़िंदगी को खुशगवार बनाने के लिए एक छोटा सा उसूल बना लें, रोज़ाना कुछ अच्छा याद रखें और कुछ बुरा भूल जाएं। झगड़े भी बच्चों की तरह होते हैं, उन्हें पालते रहें तो बड़े हो जाते हैं। माचिस की तीली का सर तो होता है मगर दिमाग नहीं होता, इसलिए ज़रा सी रगड़ पर भड़क उठती है और अपनी ही आग में जल कर ख़त्म हो जाती है। हासिद की मिसाल भी कुछ ऐसी ही है। अपनी मुसीबतों को छुपाना सीखें, क्योंकि इनका इजहार दुश्मनों को खुश करता है और मोहब्बत करने वालों को तकलीफ देता है। वरासत में सिर्फ पैसा ही नहीं, बास औकात आपके वालिद की नेक नामी भी काफ़ी होती है, और आप जहां जाते हैं आपको बताया जाता है कि आपके वालिद का शुमार बेहतरीन लोगों में होता है। दुनिया में बोली जाने वाली ज़ुबानों में सबसे मीठी ज़ुबान मतलब की है।